अस्सलाम वालेकुम नाजरीन प्रोग्राम आबाद सिंध में मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ थेबो। नाजरीन, इस हफ्ते हम बात करेंगे 27वीं आइनी तरमीम के बारे में बात करेंगे जो अभी सेनेट में बिल पेश किया गया। उस बिल में जो है वफाकी आइनी अदालत का क़याम और चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का जो ओहदा है वो आर्मी चीफ़ को देने की जो तजवीज़ पेश की गई है, और 27वीं आइनी तरमीम जो है उसके बारे में जो पॉलिटिशियंस हैं और हमारे जो वकला है और सिविल सोसाइटी है वो क्या कहते हैं, हम उनके हवाले से बात करेंगे कि उनको क्या रिजर्वेशन है और पीपल्स पार्टी का क्या मौक़िफ़ है, उसके हवाले से हम बात करेंगे। अभी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है नसीर मेमन साहब। जी वालेकुम सलाम। नसीर साहब, वेलकम इन प्रोग्राम। नसीर साहब, ये जो अभी बिल भी पेश हो गया सेनेट में 27वीं आइनी तरमीम के हवाले से, और जो वफाकी आइन अदालत का क़याम है वो भी इसमें शामिल है। चीफ़ ऑफ डिफेंस का जो ओहदा है फोर्सेस का वो आर्मी चीफ को देने के हवाले से तजवीज़ें दी गई हैं। आप क्या कहेंगे इस बिल के बारे में? बहुत शुक्रिया आसिफ। शुरू में जब इस बिल के खदोखाल सामने आए तो उसमें एक और पहलू डोमिनेट कर रहा था, और वो था सूबाई खुद मुख्तारी के हवाले से। उसमें मेनली 2 पॉइंट सामने आए थे जो बिलाल भुट्टो साहब ने खुद ट्वीट किया। एक तो ये था कि एनएफसी अवार्ड में जो क्लॉज है कि एनएफसी अवार्ड में सूबों का हिस्सा कम नहीं हो सकता पिछले अवार्ड से, उसको ख़त्म करना चाह रही है वफाकी हुकूमत। और 2 महकमे उन्होंने लिखे थे कि सूबों के पास से जो वफाकी हुकूमत वापस रखना चाहती है जी। लेकिन फिर गाय बगाए लगा कि ये तो नहीं हो सकेगा। कोई भी पार्टी उसके लिए विलिंग नहीं है। और मेरा अपना ये ख्याल है कि ये भी एक दिखावा था, एक माहौल बनाना था। और असल में यही जो तरमीमें हैं जो अभी आपने बताई हैं, एक तो वो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की बात हो रही है, और ये बात सही है कि ये मिसाक जमहूरियत में मौजूद है। बेनज़ीर साहबा खुद भी इसकी बड़ी हामी रही कि एक वफाकी अदालत हो जो कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स देखे, जिसमें चारों सूबों की यकसा नुमाइंदगी हो। अब इस पे जो वकला बरादरी है, कॉन्स्टिट्यूशनल मामलात के माहिरीन, वो इसको कैसे देखते हैं, बज़ाहिर तो मुझे इसमें कोई खराबी नज़र नहीं आती। हाँ, अनलेस कि उसके पीछे कोई हिडन एजेंडा और हो, वो अलग बात है। वरना कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स पे एक अलग कोर्ट के पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशनल इशूज बड़े सीरियस रहे हैं, बहुत ही सीवियर क्राइसिस रहे हैं, बड़े बायसेस रहे हैं। उसमें आपने देखा कि बेनज़ीर साहबा की हुकूमत बहाल नहीं होती थी, और 2 साल बाद वही अदालतें नवाज शरीफ साहब की हुकूमत बहाल करती थी, वो भी उसी तरह टापले हुए थे। तो उसी वक्त ये लाहौर और लाड़काना की हुकूमत वाली बात का एक जो है ना क्रेज सामने आया। तो मेरा ख्याल है कि एक ऐसी अदालत जिसमें चारों सूबों की नुमाइंदगी, अभी तो फेडरल कोर्ट जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें सच्ची बात है कि मतलब अभी 2-4 महीने पहले तक तो कोई सिंधी स्पीकिंग जज भी नहीं था, बलोची भी मुझे याद नहीं है, तो इस लिहाज से तो मुझे ठीक लगता है। लेकिन उसके और डायमेंशन हो सकते हैं जो, चूंकि मेरा मौजू नहीं है, इसके बारे में मेरी महारत नहीं है, तो शायद मैं उसको मिस कर जाऊं। दूसरी बात जो है आर्मी सरबराह के पावर्स को बढ़ाना, वो मुतवक्का था, क्योंकि इन्होंने एक नया ओहदा तो पैदा कर दिया जो उन्होंने फील्ड मार्शल करार दे दिया, लेकिन उसकी आइन में कहीं उसका तस्करा नहीं था। अच्छा, अब उन्होंने चीफ ऑफ जॉइंट स्टाफ की पोजीशन खत्म करके ये पावर सीधी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को देने की बात की। फ्रैंकली चीफ ऑफ जॉइंट स्टाफ वैसे ही एक सेरेमनियल होता था, हमने कभी उसको डोमिनेट करते हुए या डिसीजंस लेते हुए, डोमिनेट नहीं कहूँगा, वो नहीं देखा था। बहरहाल जो बड़ी फौज का सरबराह होता है पाकिस्तान में वही सरबराह होता है, लेकिन ज़ाहिर है फोर्सेज अलग हैं, उनका अपना रोल है। अब वो उसको अपेरेंटली लगता है कि एक जगह पे उसको ज़्यादा स्ट्रक्चर्ड वे में रखना चाहते हैं कि एक सिंगल कमांड मौजूद हो, लेकिन उसमें और भी मामलात हैं। अब जैसे उसमें कि ये ताहयात टाइटल रहेगा, उसकी ताहयात टाइटल का मकसद ये है कि वो ताहयात पर्सन बैठा रहेगा, लेकिन वो टाइटल ताहयात रहेगा, बज़ाहिर उसको एक बड़ी आनर के साथ कनेक्ट किया गया है। तो ये डिफेंस से रिलेटेड मामलात हैं, कोई उस सब्जेक्ट का माहिर उस पर बात कर सकता है। लेकिन 18वीं तरमीम और एनएफसी वाला मामला पसे पुश चला गया, एटलीस्ट अब वो हमें होते हुए नजर नहीं आ रहा फौरी तौर पर। अच्छा नसीर साहब, ये बिल जो पेश किया गया है इसमें आप कह रहे हैं ऐसी कोई बात नहीं है, कोई मतलब जो हमें खदशात थे उसके हवाले से भी कोई बात नहीं है, और जो बिलावल ने ट्वीट किया था पहले कुछ दिन पहले, तो ये क्या माजरा था कि मतलब उन्होंने जो ट्वीट किया था और एनएफसी की बात की गई और सूबाई खुद मुख्तियारी 18वीं तरमीम की बात की गई, लेकिन अब जो सामने चीज़ आई है तो उसमें तो ऐसी कुछ चीज़ नहीं है, आप कह रहे हैं? जी, जो अभी तक उसका कंटेंट सामने आया उसमें ये क्लासेस नहीं है। उसकी एक वजह मुझे लगता है कि चूंकि पीपल्स पार्टी की जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी थी उसने वाज़ेह अल्फाज में ये कह दिया था कि हमें ये तरमीम मंजूर नहीं है जिसमें एनएफसी में सूबों का शेयर कम हो। मौलाना फजल रहमान ने भी मुखालफत की,
اس کے تو باقی صوبوں نے بھی مخالفت کرنی تھی کیونکہ سب صوبے شیئر لیتے ہیں نا NFC سے. صحیح. تو اس لیے وہ دوسرا یہ بھی کبھی کبھی پولیٹیکل اسٹنٹ بھی ہوتا ہے. آپ ایک ایسی چیز سامنے لے آئیں جو آپ کو پتا ہو کہ یار ویسے ہی نہیں ہونی, لوگ اس میں انگیج ہو جائیں, ڈسکورس ادھر چلا جائے. آپ نے دیکھا 2-4 دن یہی ڈبیٹ میں تھا, اور پھر اینڈ ٹائم پہ آپ پوٹلی سے کچھ اور نکال لیں تو پھر اور چیزیں جو اصل میرا یہ خیال ہے کہ وہ صرف فساد تھا. اصل ایجنڈا یہی تھا, یہی ترامیم تھیں جو کہ آج ہم نے ٹیبل ہوتے ہوئے دیکھی ہیں سینٹ میں. اچھا نصیر صاحب, تو اب دیکھا جائے کہ ہم نے بلاول کے جو ٹویٹ کے بعد جو ایک سوشل میڈیا پہ طوفان دیکھا کہ 18ویں ترمیم جو ہے رول بیک ہوگی اور ایجوکیشن اور پاپولیشن جو ہے وفاق کے پاس چلے جائیں گے, تو اس پہ پیپلز پارٹی کا جو اسٹینڈ ہے وہ تو اب سب کے سامنے ہے. تو ابھی جو ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ چیز مطلب پہلے سے ہی ڈرافٹ میں شامل نہیں تھی یا بعد میں پیپلز پارٹی کے اسٹینڈ لینے کے بعد یہ کچھ چیزیں تبدیل ہوئی ہیں, اس کے بارے میں بتائیں. جی آصف, ممکن ہے چونکہ بلال بھٹو نے لکھا کہ وزیر اعظم نے جب ان سے ملاقات کی اور پریزیڈنٹ زرداری سے, تو جن نکات میں مدد طلب کی وزیر اعظم نے اس میں بلال بھٹو نے چیز لکھی تھی. تو عین ممکن ہے کہ ایجنڈا میں کبھی کبھی ہوتے ہیں آپ 10-12 آئٹم رکھ لیتے ہیں, پھر آپ پولیٹیکل پروسیس میں جاتے ہیں, کچھ چیزیں فلٹر ہو کے نکل جاتی ہیں, کچھ چیزیں پھنس جاتی ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ وہ چیزیں تھی جس پہ رائے عامہ کو ہموار کرنا پولیٹیکلی بہت مشکل تھا پیپلز پارٹی کے لیے. خود نواز لیگ کے لیے بھی آسان نہ ہوتا, لیکن انہوں نے کہہ دیا. تو ایک تو دیکھیں سندھ میں بڑا کوئک ریئیکشن ہوا, آپ نے دیکھا کہ ایک دم سندھ میں ایک سیمینار ہوا کراچی میں, پھر آپ نے سوشل میڈیا دیکھا, پھر آپ نے سندھی میڈیا پہ دیکھا, ایون مین اسٹریم میڈیا جو ہے اس میں بھی, ویسے تو میں سندھی میڈیا اور بلوچی میڈیا سب کو مین اسٹریم میڈیا ہی سمجھتا ہوں, سماؤ ہمارے پاس اردو میڈیا کو مین اسٹریم کہا جاتا ہے, بٹ اس میں بھی آپ دیکھ رہے تھے کہ ان چینلز پہ بھی جو ڈبیٹ تھی تو کوئی اس کو سپورٹ نہیں مل رہی تھی. رضا ربانی صاحب نے ایک اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ دے دی اس کے خلاف, تو کوئی سپورٹنگ وائسز ہی نہیں تھے ان چیزوں کے خلاف کے حق میں کہ آپ صوبوں کے اختیارات کم کریں اور ان کے وسائل کم کریں. لہذا ہو سکتا ہے حکومت کی خواہش ہو, اور لیکن انہوں نے دیکھا ہو کہ چلو اب اس وقت اور بڑے اہم ایشوز ہمارے پلیٹ پہ ہیں, اگر اس پہ مفاہمت ہو رہی ہے, اتفاق رائے تو چلے پہلے تو اس کو نکالیں نا, اور باقیوں پہ پھر ہم اگلے مرحلے میں ایفرٹ کریں گے. وہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ فیصل جو ہیں وہ کیا نام ہے وڈا, وہ کہتے رہے کہ جی 18ویں ترمیم بھی آئے گی, تو ہو سکتا ہے انہوں نے کچھ چیزیں آگے کے لیے رکھی ہوں, جیسے 26ویں میں کچھ چیزیں نہیں ہوئی تھی یہاں پہ لے آئے تھے, اب آگے بھی لے جا سکتے ہیں. میرا خیال ہے یہ ایجنڈا سے وقتی طور پر ہٹائے, اس سے اسلام آباد کی بیوروکریسی اور پولیٹیکل لیڈرشپ جو کوئی کمفرٹ نہیں ہے. آپ کے مطابق طوفان جو ہے وہ وقتی طور پہ ٹل گیا ہے لیکن مکمل طور پہ ختم نہیں ہوا, آپ کہہ رہے ہیں کہ آگے کچھ بھی ہو سکتا ہے. جی بالکل ہو سکتا ہے, اس لیے کہ یہ پرانی خواہش ہے, پھر کچھ لوگوں کی خواہش ہے کہ صوبے مزید بنائے جائیں. یہ خواہشات ہیں اور آج کی نہیں ہے, پرانی ہے. اسلام آباد کی بیوروکریسی اور جو سینٹرلسٹ مائنڈیڈ پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ پہلے دن سے خفا ہے کہ یہ آپ نے صوبوں کو اختیار کیوں دیے, آپ نے وسائل کیوں دیے, بڑی اس کے لیے دلیلیں ہوتی ہیں ان کے پاس. تو وہ خواہش تو ہے نا, خواہش تو ختم نہیں ہوئی, اب موافق حالات نہیں ہے تو ابھی وہ رک گیا معاملہ. اتنا آسان نہیں ہے, لیکن میرا خیال ہے اس کو ودرا نہیں کریں گے, کسی موقع پہ دوبارہ اٹھائیں گے اس کو. صحیح, بہت بہت شکریہ نصیر میمن صاحب, آپ نے ہمیں قیمتی رائے سے آگاہ کیا. ناظرین, ہمارے ساتھ سینئر تجزیہ نگار نصیر میمن صاحب بات کر رہے تھے 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے, اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جو 18ویں آئینی ترمیم تھی اس میں جو صوبوں کو خود مختاری ملی, مطلب خدشات تھے کہ اس کو رول بیک کیا جائے, مگر ایسی کچھ بھی نہیں ہوا. اور اگر دیکھا جائے کہ آبادی اور تعلیم کے حوالے سے جو پہلے بلاول صاحب نے ٹویٹ کیا تھا کہ مطلب وہ خدشات ہیں, لیکن اس کے بعد کافی تبدیلی آ گئی, اور جو پیپلز پارٹی نے اپنا اسٹینڈ لیا, اور اس پہ NFC ایوارڈ ہو, چاہے صوبائی خود مختاری کے معاملات ہو یا 18ویں ترمیم ہو, اس پہ کوئی بھی سمجھوتا نہیں کیا. اور ہمیں ایک تقریر بھی یاد ہے, ہم وہ تقریر بھی آپ کو دکھا سکتے ہیں, جب آصف علی زرداری جو ہے صدر پاکستان, ان سے پوچھا گیا ایک انٹرویو میں کہ بی بی کے کھونے کے بعد آپ نے کیا حاصل کیا, تو انہوں نے کہا کہ ہم نے 18ویں ترمیم حاصل کی. تو یہ صورتحال ابھی جو سیاسی ہے ملک میں گرما گرمی کی صورتحال ہے. ابھی ہم یہاں پہ لیں گے ایک مختصر سا بریک.